बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन चौधरी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में हम मौजूद हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तौहीन अदालत केस के अंदर अहम पेशी जो है वो अब से कुछ देर बाद यहाँ पे होने वाली है। इमरान खान साहब जो हैं वो यहाँ पे पहुँचने वाले हैं। अगर गेट के मनाज़र आपको दिखाएँ तो सिक्योरिटी जो है वो काफ़ी टाइट है। सिक्योरिटी हिसार लास्ट टाइम भी बहुत सख्त था, आज भी उसी किस्म के मनाज़र यहाँ देखने को मिले। बड़ी मुश्किल से, बड़ी मेहनत के बाद हम लोग यहाँ पहुँच पाए हैं। आपको बताएं, इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने इस केस के अंदर कल एक नया जवाब दाखिल करवाया था। गुज़िश्ता समात में अदालत ने उनको हुक्म दिया था कि अपना जवाब जो है वो दोबारा जमा करवाएं, तो कल एक नया जवाब जो है वो जमा करवाया गया है, जिसमें इमरान खान साहब ने कहीं भी गैर मशरूत तौर पे माफ़ी जो है वो नहीं मांगी। लेकिन इमरान खान साहब ने अपने अल्फाज के ऊपर अफसोस का इजहार किया और उन्होंने कहा कि ये अल्फाज गैर अरादी तौर पर निकले। उन्होंने शहबाज गिल पे होने वाले तशद्दुद जो है उसके हवाले से भी उस नए जवाब के अंदर जो है बताया, और साथ उन्होंने कहा कि मुझे पछतावा है अपने उन अल्फाज के ऊपर, और पछतावे का इजहार करते हुए मुझे कोई शर्मिंदगी जो है वो नहीं हो रही। अब देखना यह है कि आज 5 रुकनी बेंच जब इस केस की समाअत करेगा तो क्या इमरान खान साहब का जवाब जो है वो कबूल करके तौहीन अदालत का ये जो केस है इसको डिसमिस कर दिया जाएगा, या फिर इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो आगे चल के इमरान खान साहब के लिए हो सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे माहिरीन जो हैं वो मुतअद्दिद दफ़ा ये कह चुके हैं, जो आइनी कानूनी माहिरीन हैं, कि इमरान खान साहब ने इस केस में गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी, जिसके बड़े सख्त इमरान खान साहब के लिए कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। जबकि कुछ माहिरीन जो हैं उनको मैंने सुना, उनका कहना था कि जो जवाब इमरान खान ने दाखिल करवाया है और जो उनके ऊपर एलिगेशन था, इल्ज़ाम था, या जिस बयान की वजह से ये नोटिस लिया गया था, उसके लिए जो जवाब नया जवाब दाखिल करवाया है वो बड़ा मुनासिब है और इससे बेहतर जवाब जो है मज़ीद नहीं हो सकता था। बहरहाल इमरान खान की आमद और उससे पहले के ये जो मामलात हैं, ये जो मनाज़र हैं, ये हम आपको इस वीडियो के अंदर दिखाएंगे। बाकी तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। जी, ये जो मनाज़र हैं ये बेला रोड के हैं, जहाँ से आप स्ट्रीट 35 जो आपको लेके आती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस गेट से, जहाँ से इमरान खान साहब ने दाखिल होना है। यहाँ पे भी आपके सामने है, कुछ लोग यहाँ पे खड़े हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले। सिक्योरिटी हिसार आप देख सकते हैं, खारदार तारें देख सकते हैं, PTI के रहनुमा भी मौजूद हैं KPK से। ये सूरत हाल, और ये हम पहुँच चुके हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट। साहब जो हैं उन्होंने दाखिल होना है। FC के एहलकार बड़ी तादाद में यहाँ तैनात हैं। इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार जो हैं वो बड़ी तादाद में तैनात हैं, और रास्ते को जिस तरह बंद किया गया है, पिछली जो पेशी थी उस पर भी ये रास्ता जो है इसी तरह से बंद किया गया था। और सामने ये जो सड़क जा रही है, ये सड़क लेके जाती है आपको चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत में, और उसका भी जो रास्ता है वो काफ़ी सिक्योरिटी जो है टाइट है। और सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा सख्त होने की एक बड़ी वजह यह भी है कि ख़ुद साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान जो हैं वो मुतअद्दिद दफ़ा ये कह चुके हैं कि उनकी जान को ख़तरा है। उनको इस हवाले से थ्रेट्स भी मिलती रही हैं, तो इस हवाले से भी सिक्योरिटी जो है वो बहुत ज़्यादा सख्त है। और दूसरी रीज़न कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो यहाँ अक्सर पहुँच जाते हैं, बड़ी तादाद में पहुँच जाते हैं, तो फिर जो अमन व अमान के मामलात हैं वो खदशात जो हैं वो जन्म ले लेते हैं। और ज़ाहिर है अदालत के अंदर फिर नारेबाजी और इस तरह की चीज़ें, इन तमाम खदशात को मद्देनज़र रखते हुए सिक्योरिटी जो है वो यहाँ की बहुत ज़्यादा सख्त कर दी जाती है। कुछ ही देर में इमरान खान साहब की आमद मुतवक्के है। यहाँ पे हमेशा की तरह साजिद गोंदल साहब जो हैं वो यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। साजिद गोंदल साहब, इमरान खान साहब ने कल नया जवाब जो है वो दाखिल करवा दिया था। उन्होंने अपने अल्फाज पे अफसरदगी का इजहार किया था, और उन्होंने कहा था कि अब इस पे अफसोस के अलावा उन्होंने माजरत जो है वो नहीं की, गैर मशरूत तौर पे माफ़ी नहीं मांगी, लेकिन उन्होंने कहा कि पछतावे का इजहार करते हुए मुझे शर्मिंदगी नहीं हो रही। तो क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आप समझते हैं कि आज ये केस जो है ये डिसमिस हो जाएगा, या आप समझते हैं कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस इमरान खान साहब के लिए हो सकते हैं? देखें, ये असल में तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अख्तियार है, लेकिन मेरा ख्याल है उस जवाब को कबूल कर लेना चाहिए। ये काफ़ी है जवाब, चूँकि अब नाप की लकीरें जो लोग समझते हैं कि आपने निकलवानी है, उससे कोई अदालत का इमेज भी अच्छा नहीं जाएगा। और वैसे भी इस वक्त जो पॉलिटिकल सिचुएशन के अंदर जो मुक़्तदर हलकों का किरदार है उस पर फिर तनकीद होना शुरू हो जाएगी, और लोग सोचेंगे कि आखिर वो कौन है जो यहाँ तक ये पूरे मामलात को लेकर आने की कोशिश कर रहा है। चूँकि खान साहब को वाकई कई दफ़ा इल्म नहीं होना चाहिए कि वो एक जुडिशल मजिस्ट्रेट जो हैं उनके साथ IG इस्लामाबाद या जो एग्जेक्टिव जो अफसरान हैं उनकी उन्होंने बात की है, तो जवाब सफिशेंट है। उन्होंने शर्मिंदगी का इजहार कर दिया है, और उसके साथ ही उन्होंने बता दिया है, इस्लामी असूल भी दे दिए हैं
کہ آپ جو ہے وہ معافی کو قبول کر لیں، لیکن غیر مشروط معافی مانگنے کا مطلب ہے کہ آپ قانونی طور پر اپنا جرم ایڈمٹ کر رہے ہیں، عدالت کے سامنے سرنڈر کر رہے ہیں، پھر عدالت آپ کو نااہل قرار دے سکتی ہے، تو وہ اس طرف جو ہے نہیں گیا۔ میرا خیال ہے حامد خان ایک بڑے اچھے منجے ہوئے وکیل ہیں، انہوں نے بڑی مہارت کے ساتھ یہ جواب دیا ہے اور عدالت کو یہ جواب قبول کرنا چاہیے۔ میرا یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ چیف جسٹس اطہر من اللہ جو ہے ان چیزوں کو اچھی طرح سمجھتے ہیں، ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ اس حوالے سے زبردست ہے اور وہ اس کو قبول کر لیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی نون لیگ اور طبقہ ملامتیہ جو ہے صحافیوں کا، انہوں نے ایک اپنی کمپین جو ہے وہ ڈیزائن کی ہوئی ہے کہ ہم نے کس طرح چیف جسٹس اطہر من اللہ پر حملہ آور ہونا ہے اگر وہ اس کو قبول کرتے ہیں۔ اچھا، یہ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی اگر بات کریں، جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی تو اس وقت ظاہر ہے اپوزیشن کے خلاف جب کاروائیاں ہوتی تو بڑا زبردست سٹینڈ وہ لیتے رہے، خاص طور پہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کے حوالے سے ان کا جو سٹینڈ ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہیں اس کیس سے ہٹ کے ان کو بڑا خراج تحسین پیش کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ بڑی بہادری سے بڑے دلیرانہ فیصلے جو ہیں وہ دیتے آئے ہیں؟ دیکھیے، یہ بات تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس وقت جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں آپ کو بہت ساری چیزیں نظر نہیں آ رہی ہوتی، اور پی ٹی آئی کے جو فالورز ہیں میں ان کو بھی کہوں گا، کوئی ایک آدھ فیصلہ اگر عدالت آپ کے خلاف بھی دیتی ہے، خان صاحب کے پی ٹی آئی کے خلاف، تو کمپین کا حصہ نہیں بننا چاہیے، چونکہ یہ ججز ہیں اور ان کا احترام رکھیں گے تو ہمیشہ انہوں نے جو ہے ہمیں ریزرویشنز رہی ہیں، جو جب نواز شریف یہاں سے گئے ہیں اور زندگی کی گارنٹی انہوں نے مانگی تھی، لیکن انسانی حقوق کے معاملے کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی بھی اس کی پارٹی ہو تو یہ کھڑے ہوئے ہیں۔ حالانکہ آج وہی نون لیگ ان کے خلاف کمپین جو ہے وہ ڈیزائن کرتی ہے، چلاتی ہے کہ دیکھیے یہ نیازی لاڈلا ہے، یہ نیازی لاڈلا ہے، حالانکہ پہلے دن سے لاڈلے وہی ہیں جن کو مجرم ہوتے ہوئے یہاں سے جو ہے وہ بالکل جی لاڈلے ملک یہاں فرار کروایا گیا۔ مریم مجرمہ ہوتے ہوئے آج جو ججز ہیں ان کی جرت نہیں ہے کہ وہ اس بینچ کا حصہ بنے۔ چوتھا بینچ آج ٹوٹا ہے جس میں مریم نواز نے اپنے پاسپورٹ کی واپسی مانگی ہے۔ صرف ان کو علم ہے کہ پہلے ان کا باپ جو بھگوڑا مجرم ہے وہ بھاگا ہے، اور اس کے اندر جو ججز ہیں ان کی کتنی لے دے ہوئی ہے عوام کے اندر۔ تو صرف انصاف ہونا نہیں چاہیے، انصاف ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے۔ گوندل صاحب بہت شکریہ آپ کے الفاظ کے لیے۔ طاہر صاحب بڑی مشکل سے پہنچے ہیں ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ۔ جی دیکھیں، ظاہر ہے سیکیورٹی تو بہت ضروری ہے نا، سیکیورٹی ہونی چاہیے، اور ایک بڑا لیڈر ہے پاکستان کا، امت مسلمہ کا بڑا لیڈر، اور اس کی زندگی بھی خطرے میں ہے، وہ سیکیورٹی تو ضرور ہونی چاہیے، لیکن جس طرح سے تنگ کرنے کے لیے مخصوص صحافیوں کو آنے کی اجازت دینا، باقیوں کو نہ آنے دینا، پریس کارڈ دکھایا جائے پھر بھی کہا جاتا ہے جی اوپر سے حکم نہیں آیا، لسٹ نہیں آئی، بڑے صاحب نے نہیں کہا، تو یہ میں سمجھتا ہوں تذلیل ہے۔ اور یہ بھی کہ اندر یہ جو معلومات یہاں پہ جو معاملات ہیں وہ ٹی وی والے جو اپنی مرضی سے دکھائیں گے نا، ٹی وی میڈیا تو اپنی ایڈیٹوریل پالیسی کے مطابق دکھائے گا کہ انہوں نے عمران خان کو شرمسار کرنا ہے یا عمران خان کو ہیرو بنانا ہے، لیکن ہم جو ہیں ہم تو اپنی مرضی کے مالک ہیں نا، ہم تو جو دیکھیں گے وہی دکھائیں گے، تو اس لیے ان کو بڑا ڈر ہوتا ہے۔ پھر جو صحافی ہیں ان کو بھی ہوتا ہے کہ ہماری اجارہ داری اور وہ سارے چکر ہیں، لیکن ظاہر ہے مشکل تھا، ہمیں تقریباً 10 سے 15 گلیوں پہ مختلف جگہوں سے ہو کر آنا پڑا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی تو بڑی ضروری ہے۔ خان صاحب مسائل اگر کچھ ہو جائے تو ان بیچاروں کو پھر ظاہر ہے جی یہ مناظر ہیں جی سیکیورٹی کے، آپ کو دکھا دیتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا گیٹ، جہاں سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ احاطہ عدالت میں داخل ہوں گے۔ ایف سی اور اسلام آباد پولیس کے اہلکار بڑی تعداد میں تعینات ہیں۔ کچھ ہی لمحوں کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہاں پہ پہنچنے والے ہیں۔ اگر ہم اس راستے کی بات کریں جس راستے سے عمران خان گزشتہ پیشی کے وقت گئے تھے، تو بالکل چیف جسٹس اطہر من اللہ کی عدالت سے پہلے رینجرز اہلکار جو ہیں وہ بھی تعینات کیے گئے ہیں۔ وکلاء بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ ملیکہ بخاری صاحبہ کو ہم نے دیکھا اب سے کچھ دیر پہلے، حسان نیازی جو بھانجے ہیں عمران خان صاحب کے وہ یہاں پہ پہنچے ہیں۔ پیشی کے بعد کی جو صورتحال ہے اس پہ پھر آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، تب تک کے لیے ہمیں جو ہے وہ اجازت دیجیے۔